मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, यूं तो इंसान ने अपनी तफरीह के लिए दुनिया में कई एक खेल इजाद किए जिनकी मदद से ना सिर्फ जिस्मानी सेहत को फायदा पहुंच सकता है बल्कि दिमागी सलाहियतें भी सकील हो सकती हैं। लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसे खेल भी रवाज पा चुके हैं जो कि ना सिर्फ खास तौर पर इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह हो सकते हैं बल्कि इन्हें इंतहाई खतरनाक भी तस्लीम किया जाता है। लेकिन आज हम जिस खेल को अपने नाज़रीन की तवज्जो बनाने का अज़्म लेकर उठे हैं, उसे अगरचे बज़ाहिर एक खेल का नाम ही दिया जाता है, मगर दरअसल ये एक ऐसा अमल है जिसकी मदद से किसी छुपी हुई कुव्वत को सामने लाकर उसको अपना दोस्त बनाने की कोशिश की जाती है। लेकिन शवाहिद के मुताबिक इस खेल को खेलने वाले लातादाद लोग, जिनमें अक्सरियत मासूम और नाबालिग बच्चों की है, वो इसके शर की वजह से ना सिर्फ शदीद ज़हनी कोफ्त का शिकार हुए बल्कि कई एक सख्त तरीन खौफ के आलम में अपने ज़हनी तवाज़ुन से भी बेगाना हो गए। दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं अपनी नौइयत के इस मुनफरिद चैनल जिसने पाक व हिंद की सरहदों से बाहर छुपे हुए हकायक को आपके सामने अपनी माँ बोली यानी उर्दू जुबान में लाने का बेड़ा उठा रखा है। ने आज की ज़ेरे नज़र वीडियो के लिए एक ऐसे ही खौफनाक खेल की हकीकत को अपना मौज़ूए सुखन बनाने का इरादा किया है, जिसको उर्फ़े आम में चार्ली चार्ली चैलेंज का नाम दिया जाता है, जिसको मगरबी मुआशरों में बच्चों के मनपसंद खेल की हैसियत दी जाती है। लेकिन खौफ और दहशत की इस दुनिया के अंदर क्या राज पोशीदा है, को जानने से कबल हम हस्बे रिवायत अपने इस काफिले में शामिल होने वाले उन दोस्तों से दरखास्त करेंगे जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि हमने अर्ज किया कि बज़ाहिर बच्चों का ये खेल नजर आने वाला गोरख धंधा, जिसको एक कागज और दो पेंसिलों की मदद से खेला जाता है, जो कि दरअसल दुनिया में फैले हुए उन मुख्तलिफ तरीकों और अवामिल में से एक है जिनकी मदद से किसी भी नादीदा कुव्वत को बुलाकर उसे अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किए जाने की एक कोशिश कहा जाता है। चार्ली चार्ली चैलेंज के बारे में हम वसूख से तो नहीं कह सकते कि ये इब्तिदाई तौर पर किसकी शरारत है, लेकिन ये तस्लीम किए बगैर चारा नहीं कि आज ये यूरोपीय मुआशरों में नस्ल नौ के कातिल की सूरत इख्तियार कर चुका है, जिसमें एक कागज के चारों कोनों पर यस और नो के अल्फाज लिखकर उस पर दो पेंसिलों को एक दूसरी के ऊपर क्रॉस की शक्ल में रखा जाता है और ये खेल खेलने के लिए अमूमी तौर पर यह हिदायत की जाती है कि इसे एक अलग थलग कमरे और शोर से दूर माहौल में खेला जाए, मुबादा कि चार्ली यानी उस नादीदा कुव्वत की हाजिरी की वजह से किसी को कोई नुकसान पहुंच सके। इन पेंसिलों को मतलूबा सूरत में रखने के बाद चार्ली चार्ली के अल्फाज की गर्दान की जाती है, जिसके बाद एक मरहले पर ऊपर वाली पेंसिल खुद ब खुद घूमती हुई हाँ या ना के अल्फाज की तरफ अपना रुख मोड़ लेती है, जिसके मखसूस मानी होते हैं। नाज़रीन मोहतरम, कहा जाता है कि इस खेल का ताल्लुक बुनियादी तौर पर स्पेन के इलाके से है और ये खेल वहाँ सदियों से मुरव्वज चला आ रहा है, लेकिन अब ये कुछ अरसे से यूरोप की बाकी दुनिया को भी अपनी लपेट में ले चुका है। इस खेल के असूल व ज़वाबित के मुताबिक एक मुरब्बा शक्ल में कागज के चारों कोनों पर आमने सामने यस और नो के अल्फाज लिखकर दो पेंसिलों को मुतवाज़न हालत में एक दूसरी के ऊपर रखने के बाद ये आवाज दी जाती है कि चार्ली चार्ली, क्या तुम यहाँ पर मौजूद हो? और बार बार ये अल्फाज दोहराने के बाद एक मरहले पर ऊपर वाली पेंसिल हरकत में आ जाती है और अगर वो हाँ के खाने पर आकर रुक जाए तो इसके मानी ये लिए जाते हैं कि वो मतलूबा कुव्वत इस कमरे में मौजूद है, जबकि ना की सूरत में कहा जाता है कि इसकी कोई ज़ैली कुव्वत आकर ये पैगाम देती है कि अभी वो किसी और मकाम पर सरगर्म अमल है, सो उसका इंतजार किया जाए। और अगर पेंसिल हरकत पर आमादा ना हो तो इसके मानी ये लिए जाते हैं कि ना तो चार्ली मौजूद है और ना ही सरदस्त इसके आने के इम्कानात मौजूद हैं, सो अभी इस खेल को यहीं पर रोक दिया जाए। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि अभी आप इस वीडियो में देखेंगे कि ये आमिल इस खेल को किस तरह शुरू कर रहा है, जिसमें इसके सवाल के जवाब में चार्ली की मौजूदगी या अदम मौजूदगी पर पेंसिल खुद ब खुद घूमती है और अगर वो हाँ के खाने पर आकर रुक जाए तो फिर खिलाड़ी आम तौर पर इससे इस्तफसार करता है कि क्या हम आपस में खेल सकते हैं, या ये पूछा जाता है कि क्या तुम मेरे साथ दोस्ती कायम करने पर रजामंद हो, जिसके बाद उसे बाकायदा तौर पर
ایک اجنبی آواز سنائی دیتی ہے اور اگر وہ رضامندگی کی شکل میں ہو تو پھر سوال و جواب کے سلسلے کو طول دیا جاتا ہے۔ بصورت دیگر کھیل کو روک دینے کا حکم دیا جاتا ہے، جبکہ ایسی کئی روایات بھی موجود ہیں کہ چارلی کے کھیل سے انکار کی صورت میں اگر کسی کھلاڑی نے گیم روکنے کی بجائے کھیلنے پر اصرار کیا تو پھر چارلی نامی اس نادیدہ مخلوق نے اسے ذہنی یا جسمانی اذیت دینے کی بھی کوشش کی، جس سے کھلاڑی بری طرح خوف کا شکار ہو گئے۔ معزز دوستو، دستیاب معلومات کے مطابق یہ کھیل 2008 میں اسپین کی سرحدوں سے بغاوت کرتا ہوا دنیا کے دیگر ممالک میں اس وقت پھیلا جب کسی یوٹیوبر نے اس کی ایک ویڈیو بنا کر یوٹیوب یعنی انٹرنیٹ پر اپلوڈ کر دی، جس کے بعد یہ عجیب و غریب لیکن خطرناک کھیل کسی وبائی مرض کی طرح یورپ کے اکثر نوجوانوں کا محبوب مشغلہ بن گیا، جس کی وجہ سے کئی ایک حادثات بھی وقوع پذیر ہوئے اور بالآخر 2015 میں ایک ویب سائٹ نے مضمون شائع کر کے نوجوانوں کو ہدایت کی کہ وہ اس شیطانی کھیل سے دور رہیں، لیکن جیسا کہ فطرت انسانی کا تقاضا ہے کہ اسے جس بات سے روکا جائے، یہ لامحالہ تجسس کا شکار ہو کر اسی کی طرف مائل ہو جاتی ہے۔ ایک سروے کے مطابق آج یہ یورپ کے بیشتر ممالک میں نوجوانوں کی اکثریت کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے، جس کی وجہ سے اب تک 500 سے زائد بچے پراسرار موت کا شکار بھی ہو چکے ہیں۔ ناظرین گرامی، جیسا کہ ہم نے اپنے ابتدائیے میں عرض کیا کہ اس شیطانی کھیل کا شکار ہونے والوں میں اکثریت سکول کے بچوں کی ہے، اس وبا پر قابو پانے کے لیے 2015 میں فجی کی منسٹری آف ایجوکیشن نے اس کھیل پر پابندی عائد کر دی، جس کی وجہ سے اسکولوں میں اس کا کھیلنا بند ہو گیا۔ بلکہ ایک واقعے کے مطابق 3 اساتذہ جنہوں نے اپنے طالب علموں کو یہ کھیل کھیلنے کی تحریک دی تھی کو اس جرم میں عدالتی تحقیقات کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ مئی 2015 کے ایک واقعے کے مطابق ایک یورپی ملک کی 4 بچیاں جو کہ اپنے اسکول میں یہ کھیل کھیل رہی تھی کہ ان پر اچانک شدید خوف کی کیفیت طاری ہو گئی، جس کے بعد انہیں ہسپتال لے جانا پڑا، جن کا معائنہ کرنے کے بعد ڈاکٹرز نے رائے دی کہ وہ ہسٹیریا کے شدید حملے کا شکار ہوئی ہیں، جس کی وجہ کسی واقعے کی وجہ سے ان کے دلوں میں پیدا ہونے والا شدید خوف ہو سکتا ہے۔ جبکہ فرانس کے ایک اخبار میں شائع ہونے والے ایک مضمون کے مطابق چارلی چیلنج نامی گیم کی وجہ سے ایک ہی گھر کے 2 بچے اس وقت شدید خوف میں مبتلا ہو گئے جب وہ رات کے وقت ایک علیحدہ کمرے میں اس کھیل سے لطف اندوز ہونے کی کوشش کر رہے تھے کہ اچانک ان کے کمرے میں ایک خوفناک آواز آئی، جس کے بعد کمرے میں موجود چیزیں خود بخود حرکت کرنے لگی، اور ظاہر ہے ایسے ماحول میں خوف کی کیفیت کا وارد ہونا ایک فطری عمل تھا، جس کی وجہ سے دونوں بچے جو کہ باہم بہن بھائی تھے اپنے ہوش و حواس سے بیگانے ہو گئے، اور جب ان کے والدین نے انہیں ڈاکٹرز تک پہنچایا تو اس وقت ان کے دکھ میں مزید کئی گنا اضافہ ہو گیا جب ڈاکٹر نے انہیں بتایا کہ ان کی بیٹی اس حادثے میں اپنی جان سے جا چکی تھی، جبکہ اس کے بھائی کو اگرچہ کچھ دیر کے بعد ہوش آ گیا لیکن وہ اس کے بعد بھی ایک طویل عرصے تک خوف کا شکار رہا۔ ناظرین، اسی طرح کمبوڈیا کے ایک علاقے میں بھی 3 بچے اسی خونی اور شیطانی کھیل کا رزق بن گئے، جس کے بعد ڈاکٹروں نے اس بات کی تصدیق کی کہ یہ نوجوان چارلی چیلنج کا شکار ہو کر اپنی زندگی کی بازی ہار گئے ہیں۔ تو حکومت نے قانونی طور پر اس کھیل پر پابندی عائد کر دی، جبکہ اور بھی متعدد ممالک میں کئی حادثات کے سامنے آنے کے بعد اس خونی اور خوفناک کھیل کو قانونی طور پر روکا جا چکا ہے۔ لیکن اس کے باوجود اب بھی کئی ایک ایسی شہادتیں موجود ہیں کہ اس پابندی کے ساتھ بھی کئی بچے اپنے گھروں میں خفیہ طور پر اس کھیل سے وابستہ ہو کر قانون شکنی کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، اس میں کوئی شک نہیں کہ ایسے کسی بھی کھیل کو روکنے کے لیے ضروری ہے کہ معاشرہ اور افراد خانہ خود اس کھیل کو روکنے پر آمادہ ہو، اور اس کو روکنے میں اساتذہ اور والدین ہی کوئی صحت مند کردار ادا کر سکتے ہیں۔ بصورت دیگر یہ لعنت جس تیزی سے دنیا میں پھیل رہی ہے، اس سے چھٹکارا پانے میں بہت دیر ہو سکتی ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔